नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ, हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, बल्ला जो है वो तहरीक इंसाफ से छीन लिया गया है और मुल्क के तूल अर्ज़ में जो है वो एक वावेला और एक गम, एक सोग का समा है तहरीक इंसाफ के वर्कर्स में। तो इसी का जो असर है वो नाज़रीन कराम ज़ाहिर है जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उस पर भी पड़ता है। तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे जितने भी पत्थर दिल लोग बैठे हों, चाहे वो नून लीग के पिट्ठू ही कह लें उन्हें या कुछ भी कह लें, लेकिन ये है कि वो भी आज ये बात कहने पे मजबूर हैं कि तहरीक इंसाफ के साथ जो है वो बड़ी जाती हुई है। नाज़रीन कराम, ज़ेर नज़र जो आपको मैं वीडियो दिखा रहा हूँ, इसमें अहमद मीर साहब ने इस पे बड़ा दबंग किस्म का एक तजिया किया है और उन्होंने इस फैसले को मुतासिबाना फैसला करार दिया है और उन्होंने बबांग दौल ये कहा है कि काजी फायज़ ईसा और साकिब निसार जो हैं, इनको तारीख़ जो है वो अपने तौर पर ही लिखेगी। यानी कुछ लोग होते हैं जो तारीख़ में अपना नाम पैदा करते हैं और कुछ लोग होते हैं जो मुलाजमत में या फिर नौकरी में जो है वो अपना नाम पैदा करते हैं, और काजी फायज़ ईसा साहब जो हैं वो दूसरे किस्म के लोगों में शामिल हैं। नाज़रीन कराम, अहमद मीर साहब ने मज़ीद क्या कहा है, आइए आपको वीडियो दिखाते हैं, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। जी, ये मुतवक्का फैसला यही था, क्योंकि सुबह से 10 बजे से जो प्रोसीडिंग चल रही थी तो उसमें बार बार चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब जिस किस्म के सवालात कर रहे थे और जो रिमार्क दे रहे थे, उससे यही लग रहा था कि वो किसी भी सूरत में बल्ला जो है वो तहरीक इंसाफ के पास नहीं रहने देंगे। और फिर जो उन्होंने थोड़ी देर पहले जो ऑर्डर पढ़ के सुनाया है, तो उसमें जो तमाम दिन की प्रोसीडिंग्स में जो उनके सवाल थे और उसके जो उनको जवाब मिल रहे थे, तो उन्हीं को उन्होंने इकट्ठा करके दिया है, लेकिन जो रीजनिंग है वो हमें उसमें ज्यादा नजर नहीं आ रही। उन मखसूस हालात में इलेक्शन से चंद दिन पहले जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब जो हैं उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीन लिया है। तो ये जो आज का जो फैसला है, इसके बाद मैं यही कह सकता हूं कि जस्टिस साकिब निसार और जस्टिस काजी फायज़ ईसा दोनों में आज के बाद कोई फर्क नहीं रहा। और जो लोग ये कहते थे जी कि सुप्रीम कोर्ट में दो ग्रुप हैं या दो स्कूल ऑफ थॉट हैं, अब मेरे समेत उन सब लोगों को अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे नजरसानी करनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में एक ही ग्रुप है जो मखसूस हालात में किसी एक सियासी जमात को विक्टिमाइज करता है और उसके साथ नाइंसाफी करता है। नाइंसाफी 2024 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ की गई है, और अब जो 8 फरवरी को इलेक्शन होगा उसमें अगर तहरीक इंसाफ अपने इंतखाबी निशान बल्ले के बगैर जाएगी तो इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी पे फर्क नहीं पड़ेगा, ये जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब की क्रेडिबिलिटी पे फर्क पड़ेगा, जिन्होंने 8 फरवरी के इलेक्शन पे इलेक्शन कमीशन और प्रेसिडेंट में इत्तेफाक राय करवाया था। और देखने की बात यह है कि बार बार वो आज ये सवाल पूछते थे तहरीक इंसाफ के वकला से कि जी आप पेशावर क्यों गए और आपने एक गांव था चमकनी वहां पे क्यों किया। तो जवाब तो उनको आज प्रोसीडिंग के दौरान मिल गया, जब बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं उनको रोस्ट्रम पे किसी ने बताया कि आपके घर रेड हुई है और आपके बच्चों को मारा गया है। तो यही वो सूरत हाल थी जिसकी वजह से तहरीक इंसाफ वालों ने अपना जो इलेक्शन है वो पहले KPK में मुंतकिल किया, फिर वो पेशावर शहर से भी एक नवाही इलाके में ले गए ताकि वहां पे रेड्स वगैरह ना हो। तो हर चीज जो है वो पाकिस्तान के हर बच्चे को, आम बूढ़े को, औरतों को, बुजुर्गों को, सबको इस सवाल का जवाब पता है कि ये तहरीक इंसाफ ने अपना इलेक्शन जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में क्यों करवाया, क्योंकि पंजाब में और इस्लामाबाद में उनको प्रोटेक्शन नहीं मिल रही थी और लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले जो हैं उसके अमल दरामद नहीं हो रहा था, इसलिए वो पेशावर हाई कोर्ट के, ये बात हामिद खान साहब ने उनको बताई भी, लेकिन जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब को ये बात समझ नहीं आ रही थी। तो अब जो उन्होंने ये जो भी अनाउंसमेंट की है, इससे हो सकता है कि कुछ किसी दूसरी सियासी जमात को फायदा हो जाए और तहरीक इंसाफ को बहुत नुकसान हो, जो कि नुकसान होगा। लेकिन मैं समझता हूं कि इससे मौजूदा सूरत हाल में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो साख है वो बहुत बुरी तरह मजरू हुई है। देखिए, बैरिस्टर गौहर साहब क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, उन्होंने बड़ा एक मुहतात रद्देमल दिया है, तो उनके पास यही है, जैसा कि उन्होंने भी कहा है कि अब वो जो भी उनको निशान मिलेगा और उसी निशान के तहत वो
الیکشن لڑیں گے. مجھے نہیں پتا کہ اب ان کی اسٹریٹجی کیا ہوگی, لیکن شاید ان کی کوشش یہ ہوگی کہ جتنے بھی تحریک انصاف کے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے امیدوار ہیں, یہ اپنے امیدوار جو ہیں ان کی ایک فہرست جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کریں گے اور اپنے ووٹروں سے کہیں گے جی کہ یہ ہمارے امیدوار ہیں اور آپ نے ان کو ووٹ ڈالنا ہے, اور جو ان کی بیلٹ پیپر میں ان کے سامنے جو انتخابی نشان ہوگا اس پہ آپ مہر لگا دیں. لیکن میں پھر دوبارہ یہی کہوں گا کہ جو توقع تھی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب 8 فروری کے الیکشن کو کوشش کریں گے کہ یہ متنازع نہ ہو, انہوں نے اس کو ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ اپنے ہی ہاتھوں اس الیکشن کو بہت زیادہ متنازع کر دیا ہے اور وہ جو الیکشن کا مزہ ہوتا ہے وہ ختم کر دیا ہے. بڑا انفارچونیٹ فیصلہ ہے کہ ایک بہت بڑی پارٹی کو 26 دن پہلے اس کے انتخابی نشان سے محروم کر دینا, جس نے 2018 کے انتخابات میں تقریباً 2.25 کروڑ ووٹ لیے ہوں, جن کا وزیر اعظم منتخب ہوا ہو. میرا خیال ہے بہت انفارچونیٹ ہے. ظاہر ہے مسئلہ یہ ہے کہ کیا ٹیکنیکل گراؤنڈز پر ایک ملک کی اتنی بڑی جماعت کو, ملک کے اتنے بڑے پروسیس جو کہ الیکشن ہونے والے ہیں اور الیکشن کے بعد اس ملک کی ظاہر قسمت کا فیصلہ وہ سیاسی جماعتیں کرتی ہیں, کچھ اپوزیشن میں رہ کر اپنا کردار ادا کرتی ہیں, کچھ حکومت میں, ایک بڑی جماعت کو ٹیکنیکل گراؤنڈز پر بڑا انفارچونیٹ ڈیسیژن ہے. جو فنڈامنٹل رائٹس ہے کسی بھی جماعت کا الیکشن لڑنے کا, اس کے ووٹر سپورٹر کا, اسے منتخب کرنے کا, اسے فوقیت ملنی چاہیے تھی آج ٹیکنیکل گراؤنڈز کے مقابلے میں, میرا خیال ہے. ناظرین کرام, ویڈیو آپ نے دیکھی, آپ نے احمد میر کا جو ہے وہ موقف سنا, اور جیسا کہ احمد میر صاحب فرما رہے ہیں کہ یہ جو فیصلہ ہے انتہائی متعصبانہ ہے. قاضی جو ہے وہ اپنے فیصلوں سے جو ہے وہ جانے جاتے ہیں, اور اس قاضی کو جو ہے تاریخ جو ہے وہ اسی فیصلے سے پہچانے گی کہ کس طریقے سے ایک انسان جو ہے وہ اپنے ساتھ اگر کوئی خدا نخواستہ تحریک انصاف کے دور میں اس کے ساتھ اگر کوئی سلوک ہوا بھی تھا تو وہ آئین اور قانون کے اندر رہ کر کیا گیا تھا. یہ آدمی آج تک اس سلوک کو نہیں بھلا سکا. اور ناظرین کرام, تحریک انصاف کے ساتھ آج اس نے وہ بدلہ چکا دیا. تو مختلف جو ہے وہ ملک کے طول و عرض میں جو ہے وہ لوگ اس فیصلے پر تنقید کرتے نظر آتے ہیں, جیسے کہ حامد میر صاحب نے فرمایا کہ یہ ایک باریک واردات ڈالی گئی ہے. یعنی باریک واردات اس سینس میں کہ اگر بلے کے نشان پر جو ہے لوگ الیکشن لڑتے تو جیسا کہ سب لوگوں کو یہ چیز سمجھ آ چکی تھی, اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ چیز بڑی باریک واردات جو ہے وہ یہ سمجھ آ گئی تھی کہ تحریک انصاف کو 2/3 اکثریت سے آنے سے کوئی روک نہیں سکتا. تو اب انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کے ہاتھوں سے یہ جو کام کروایا ہے, یہ صرف اور صرف اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ آزاد جو ہے وہ نشانوں پر ٹکٹ لڑے گی, آزاد ارکان کی حیثیت سے تحریک انصاف کے لوگ الیکشن لڑیں گے, اور جب یہ جیت کر بھی آ جائیں گے, لوگ ان کو ووٹ بھی دے دیں گے, تو جب یہ جیتیں گے, اگر اس دفعہ اگر پھر بھی ان کی اکثریت آ گئی تو پھر ان کو خریدنے میں جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو اور نون لیگ والوں کو اور دوسروں کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی, کوئی آئینی قدغن نہیں ہوگی. یعنی اگر بلے فرض کریں یہ بلے پہ اگر جیت کے آتے تو پھر یہ پارٹی کے جو منشور ہے یا پارٹی کا جو متفقہ فیصلہ ہے اس سے پھر روگردانی نہیں کر سکتے تھے. اب چونکہ یہ آزاد حیثیت سے جیت کر آئیں گے تو پھر ان کو پارٹی کی ڈسپلن کی کوئی خاص پرواہ نہیں ہوگی. پارٹی اگر کیونکہ پارٹی تو کوئی پارٹی بیس پہ تو یہ لڑیں گے نہیں, گو کہ بظاہر تو پارٹی بیس پر ہی لڑیں گے, لیکن یہ اپنے فیصلوں میں آزاد ہوں گے, یہ کسی اور پارٹی کو بھی جوائن کر سکیں گے. تو نون لیگ کا اور اسٹیبلشمنٹ کا یہ جو واردات ڈالی ہے انہوں نے, وہ صرف اور صرف اس مقصد کے لیے ڈالی ہے کہ اگر تحریک انصاف خدا نخواستہ بقول ان کے اگر اکثریت میں بھی آ جاتی ہے تو ان کے جو لوگ جیت کر آئیں گے ان کو وزارتوں کی لالچ دے کر, ان کو پیسوں کا لالچ دے کر, جیسا کہ اس پاکستان میں سب کچھ ہوتا ہے, تو وہ ان کو اپنی نون لیگ کی یا جس پارٹی کو بھی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ وزارت عظمیٰ پر لائے گی اس کے ساتھ ان لوگوں کا الحاق کرا دیا جائے گا. تو ناظرین کرام, یہ چیزیں اب جمہوریت کے لیے یہ کتنی فائدہ مند ہیں, کتنی نقصان دہ ہیں, تو یہ چیزیں آپ خود بھی دیکھ رہے ہیں. بہرحال دعا کرتے ہیں کہ اللہ کرے کہ اس ملک میں جو ہے وہ کوئی خیر کی چیزیں نکل کر آئیں. آپ کو بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا میری ویڈیو دیکھنے کے لیے. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے.